बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, हमने कुरान करीम के चैप्टर नंबर 20 सूरह ताहा के फर्स्ट 16 वर्सेस पर डिस्कशन कर ली थी, और इसके बाद के जो नेक्स्ट कुछ वर्सेस हैं उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। हमारी आज की वीडियो का जो टॉपिक होगा वो 37 वर्स से लेकर 41 वर्स तक सूरह ताहा कुरान करीम चैप्टर नंबर 20 की रोशनी में होगा। आज का हमारा जो टॉपिक है वो प्रॉफिट मोसेस की बर्थ के हवाले से कुछ अमेजिंग चीज़ें जो इससे हम गेन कर सकते हैं, जो इससे हम कुछ लेसन सीख सकते हैं, वो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at the time of Prophet Moses' birth, तो हम सब जानते हैं कि ये अगर हम स्टेट वाइज देखते हैं तो ये एक बहुत क्राइसिस का टाइम चल रहा था। फेरा जो था, रामेसेस II जिसको हम कहते हैं, फिरौन कहते हैं, उसकी गवर्नमेंट थी और बड़े जुल्म बर्बरियत का दौर चल रहा था। अब प्रॉफिट मोसेस जिस टाइम पर उनकी बर्थ होती है तो उस वक्त स्टेट में कुछ ऐसा सिस्टम चल रहा था कि जो फिरौन था वो तो बच्चे जो पैदा होते थे उनमें जो बेबी बॉयज़ होते थे उनको तो वो मर्डर कर देता था, उनको तो कत्ल कर देता था। लिहाजा अब प्रॉफिट मोसेस इतने मुश्किल तरीन हालात में, जब एक रियासत इतने मुश्किल तरीन हालात में गिरी है जिसके बच्चों को कत्ल कर दिया जाता है, अब एक मदर जो ऐसी टफ कंडीशंस में एक बच्चे को जन्म देने जा रही हो तो उनकी जो एक साइकोलॉजिकल हेल्थ है, उनकी जो एक हेल्थ है, और वो किस कदर आप सोच सकते हैं कि कितना मुश्किल टाइम उसके लिए होगा। वो फिज़िकली साइकोलॉजिकल कितने तौर पर किस तरह डिस्टर्ब होगी, इमोशनली कितना डिस्टर्ब होगी, डिप्रेशन में होगी, टेंशन में होगी। लेकिन आप देखें कि उन लोगों का यकीन जो है अल्लाह ताला पर कितना कामिल था। बेशक प्रॉफिट मोसेस की जो मदर थी वो वरीड तो थी, लेकिन जब प्रॉफिट मोसेस को उन्होंने बर्थ दी, प्रॉफिट मोसेस की बर्थ हुई, तो अल्लाह ताला ने फिर प्रॉफिट मोसेस की जो मदर हैं उन्हें ड्रीम के ज़रिए, ख्वाब के ज़रिए से मैसेज डिलीवर किया कि आप ऐसा कीजिए, एक बॉक्स लीजिए, एक संदूक लीजिए। आप सोच रही हैं ना कि फ़ारा बच्चों को कत्ल कर रहा है, तो आप एक संदूक लीजिए, आप उसमें कुशन रखिए और उसमें मोसेस को आप बंद कर दीजिए। उसमें बंद करके आप इनको रिवर नाइल में डाल दीजिए। फिर आप देखिएगा कि किस तरह से ये फ़ारा रामेसेस II तक पहुंचते हैं। इसी तरह किया प्रॉफिट मोसेस की मदर जब बेदार हुई नींद से, उन्होंने इसी तरह किया, एक संदूक तैयार किया, बॉक्स तैयार किया, उसमें कुशन रखा, प्रॉफिट मोसेस को उसमें बंद किया, संदूक को बंद कर दिया। अब जो प्रॉफिट मोसेस की सिस्टर थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की, उनकी ये ड्यूटी थी कि वो संदूक के साथ साथ चलती जाएंगी। जब रिवर नाइल में डाला जाएगा तो देखेंगी कि ये संदूक कहाँ तक पहुँचता है। अब जो रिवर नाइल था उसमें से एक नहर निकलती थी फिरौन के महल में। अब जब संदूक पानी में तैरता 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 फ़ारा रामेसेस II फिरौन के महल तक जा पहुँचा। जब फिरौन ने देखा कि ये संदूक आया है तो उसने अपने अपनी फ़ौज को, अपने स्लेव्स को उसने ऑर्डर जारी किया कि इस बॉक्स को फौरी तौर पर निकाला जाए पानी से। उसको निकाला गया। जब खोल कर देखा तो फ़ारा और उसकी वाइफ आसिया, हज़रत आसिया, जब खोला तो देखा कि अंदर एक खूबसूरत बच्चा पड़ा हुआ है। फिरौन और उसकी बीवी बहुत ज़्यादा खुश हुए, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हुए, और इस तरह से उन्होंने सोचा कि क्यों ना इस बच्चे की परवरिश हम ही करें, हम इस बच्चे को रख लेते हैं। लिहाजा अब आप ज़रा देखें, एक ऐसा शख्स जो अल्लाह ताला का भी दुश्मन था, जो प्रॉफिट मोसेस का भी दुश्मन था, लेकिन प्रॉफिट मोसेस उसके घर में किस तरह से पहुंच गए। अब जो प्रॉफिट मोसेस की सिस्टर थी वो भी संदूक के साथ साथ आ रही थी। अब फिरौन और उसकी बीवी ने फैसला किया कि हम इस बच्चे को रखेंगे, इसकी परवरिश करेंगे। लिहाजा अब टाइम आया कि प्रॉफिट मोसेस को फीड कराया जाए।
تو لہٰذا انہوں نے اس کے لیے ڈفرینٹ میٹس ڈفرینٹ وومنس کا انتخاب کیا، لیکن پروفٹ موزز نے کسی عورت کا دودھ پینا مناسب نہیں سمجھا۔ اس کے بعد جو پروفٹ موزز کی سسٹر وہ بھی ادھر ساتھ تھی، تو انہوں نے کہا کہ ایجپٹ میں ایک وومن ہے، مجھے ہوپ ہے، مجھے امید ہے کہ پروفٹ موزز جو ہیں یہ ضرور اس عورت کا دودھ پی لیں گے۔ اب وہ پروفٹ موزز کی مدر تھی، تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا کہ اب وہ ایجپٹ سے فیرا نے انہیں بلایا۔ جب وہ آئیں محل میں، تو اس طرح سے پروفٹ موزز جو تھے حضرت موسیٰ، انہوں نے اپنی اصل مدر جو ان کی اصل ماں تھی جن سے وہ دور ہو چکے تھے، اب وہ بھی محل میں آئیں اور پروفٹ موزز نے ان کا دودھ پینا شروع کر دیا۔ لہٰذا اب فیرا نے کہا کہ ٹھیک ہے، ان کو یہاں پر رکھ لیتے ہیں پرورش کے لیے۔ اب آپ ذرا دیکھیے قدرت کا ایک قانون دیکھیے، کس طرح وہ لوگ توکل والے تھے، کتنا انہیں کامل یقین تھا اللہ تعالیٰ پر کہ اللہ تعالیٰ انہیں کبھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے۔ تو ہوا بھی ایسا، کتنے ٹف کنڈیشنز تھی، کتنے سخت حالات تھے ریاست میں، لیکن آپ دیکھیں کہ کس طرح سے وہ فرعون جو بچوں کو مار دیا کرتا تھا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام اب اس کے محل میں پل بڑھ رہے ہیں، اور ان کی بہن اور ان کی ماں بھی ان کے ساتھ ہی ہیں۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے انہیں فیسیلیٹیٹ کیا۔ اب آپ دیکھیں اس سے ہمیں کتنے ہی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں کہ آج ہم جب بہت زیادہ اپنے ڈیفیکلٹ ٹائمز میں، اپنی ٹربلز میں، ٹریالز میں اپسیٹ ہو جاتے ہیں، ہم ہوپ لیس ہو جاتے ہیں، ہمارا کوئی دشمن ہوتا ہے، ہم اس کے حوالے سے ہوپ لیس ہو جاتے ہیں، لیکن جب کہتے ہیں کہ جب کوئی راستہ نظر نہ آ رہا ہو، جب تمام راستے تاریک نظر آ رہے ہوں، اس وقت اگر آپ اللہ تعالیٰ پر توکل کر لیتے ہیں، اس وقت آپ اللہ تعالیٰ پر یقین کر لیتے ہیں، اس وقت آپ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں، تو آپ دیکھیں پھر یہ توکل کی ایک بہت ہی پیک لیول ہے، بہت ہی عمدہ لیول ہے، اور اس موقع پر اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی مایوس نہیں کر سکتے، اور اللہ تعالیٰ ضرور آپ کا ساتھ دیں گے۔ جب کوئی آپ کو ہوپ نظر نہ آئے تو جسٹ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن بنائیے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن بنائیے، اور وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا، ضرور مدد کرے گا۔ جب کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تو وہ مالک ہے، وہ آپ کے لیے راستہ نکالے گا، وہ آپ کے لیے راستہ نکالے گا۔ آپ اس پہ ٹرسٹ تو کر کے دیکھیے، آپ اس پہ بیلیو تو کر کے دیکھیے، آپ اس کے ساتھ فرینڈشپ، اس کے ساتھ کنیکشن تو ڈیولپ کر کے دیکھیے، وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا، وہ ضرور آپ کو مشکل ٹائم سے بھی نکالے گا، وہ ضرور آپ پر سکھ کے دن لائے گا، ضرور وہ آپ پر ہیپینس کے دن لائے گا۔ تو اس کے بعد لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اب پروفٹ موزز کی پرورش ہو رہی ہے، آہستہ آہستہ وہ بڑے ہو رہے ہیں، تو لہٰذا اس کے بعد اب جو سارا سینیریو ہوگا اس کو ہم پچھلی کچھ ورسز کے ساتھ ملا کے اور نیکسٹ کچھ ورسز کے ساتھ ملا کے نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔